सवेरे उठ के परौंठे खांदे हो, अधरिड़का पींदे हो, अपनी बीवी नूं आंदे हो मैनू बना दे मूली दियां रोटियां नाल लूणी लस्सी। नमाज पढ़न दी वारी आउंदी है मसीते वड़दे नहीं देर फिटे मुंह। अब बाबे इन्नी इन्हां बाबियां नूं चढ़दी है और इन्हां दे मुंह गल फबदी भी बड़ी। कई बाबे डांग फड़ के घरां दे बूहे खड़का चलो नमाज पढ़ो चलो। दुआ करो अल्लाह इन्हां बाबियां दियां जिंदगियां दराज करे। ये बाबे भी ना होण ते कसम है जी। नासिर मदनी कौन बन सकता? नासिर मदनी कौन बन सकता? यासीन बलोच दियां गल्लां कर। ओ मेरे फिराओ कोई चेहरे नू तलवार कहे तलवार दी कोई धार कहे, कोई बिजली दा लश्कार कहे मैं चन कमा इंसाफ नहीं, चन दा ते चेहरा साफ नहीं, चन आप भुखा दीद दा पजला के आउंदे ईद दा। इथे यूसुफां दी वाह नहीं, कोई उच्ची लैंदा सा नहीं। इथे यूसुफां नूं पुछदा कौन है? सूरज दी नीवी धौण है। एक बार जिसने तकिया वो परत के नहीं उठ सकिया। जा पुछ ले हबशी बिलाल नू जिस डिठे ही आमिना दे लाल। ओ मेरे भराओ आखो सुभान अल्लाह। फिर तुहानू पता बलोच बलोच क्या कसमे बलोच दी गल। अगले दिन एक जगह ते पिछले साल दी गल, पिछले तो पिछले साल 2 साल हो गए। अल्लाह दे वली अल्लाह दे प्यारे हजरत मौलाना हाफिज मोहम्मद अमीन साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ओडा वाला मदरसा पूरा पिंड कुरान और सुन्नत दा पाबंद। हाफिज साहब दा किरदार, हाफिज अमीन साहब दा किरदार, हजरत मौलाना हाफिज रज़ाउल्लाह साहब दा पिंड। मेरे दोस्तों हाफिज रज़ाउल्लाह रऊफ साहब दा गांव, क्या पिंड दियां शाना। उथे जलसा बलोच बैठा कारी नवीदुल हसन लखवी साहब दे नाल, मैं उरा साइड ते बैठा। साउंड बड़ा जिवें आ मेरे यार दा साउंड। कारी साहब ऐत पढ़न इन्नहु अला रजही लकादिर। सारा मजमा को है माशाअल्लाह। जेड़े कारी साहब दे कोल बैठे सन वो अल्लाह जानदा सुभान अल्लाह भी इंज कहन। मैं तारा डिजाइन दसा अल्लाह माशाअल्लाह। मैं कहा किथों वखी जो आवाज सीधी सीधी सुभान अल्लाह। कारी साहब फिर पढ़न इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम। मजमा सारा को सुभान अल्लाह। बलोच को कहे बल्ले बल्ले बल्ले। मैं हम मार सारे सुभान अल्लाह पे दे तू भी सुभान अल्लाह सीखा साडी ही सुभान अल्लाह। फिर ना कारी साहब ने कुरान फिर पढ़िया ववुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत। इसमें मजा आवे। कारी पढ़न ना कारी में दसन साजिद साहब कारी साहब पढ़न तो मजा आवे। ववुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा अमिलत। बलोच दी हुण दात सुन लो। गुड वाई गुड। बलोच बनना बड़ा औखा। कसमें बलोच अल्लाह को दुआ करो अल्लाह बलोच नूं लम्मी जिंदगी अता फरमाए। मैं गल सुनावा मदनी भी पढ़ने बड़ा औखा है। देखो ना मेरी उम्र सारी लंघ गई है। मैं बुढ़ा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बुढ़ा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ज़ईफ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कमज़ोर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे ते बुढ़ापा आ गया। अल्लाह तेरा लख शुक्र है। जवानी दियां भी भारां विखा छड़ियां नहीं, बुढ़ापे दियां भी रौनकां विखा छड़ियां। तू किड्डा मेहरबान। हुण मदनी है ना मदनी असी अगर पढ़िए ना अल्फाया सै लाल खरीदने नू वणज कोलियां दे इत्थे पा बैठो। तेनू हुक्म सी कस्तूरी खरीदने दा
ਢੇਰ ਹਿੰਗ ਜਵੈਣ ਦੇ ਲਾ ਬੈਠੋ कुरान और सुन्नत दे मोती ते लाल हीरे विच गफलत हथों गवा बैठो की जवाब देगा उस मालिक ताई जिदा होके उन्हों पुला बैठो और ये हुई शेर एम बिलाल तबस्सुम साहब ये शेर अगर मदनी पढ़े अलफाया से लाल खरीदने नू वणज कोलियां दे इत्थे पा बैठो तेनू हुक्म सी कस्तूरी खरीदने दा ढेर हिंग जवैन दे ला बैठो कुरान और सुन्नत दे मोती ते लाल हीरे आना अजीजा ने मन जिंदगी जाया ना कर ये जिंदगी बड़ी कीमती आ नहीं मेरी ये बहने तुम ही सुन ला नहीं मेरी अम्मी जान दादा जान नानी जान तुम ही सुन ला तू बड़ा बड़ा पहलवान है बंदिया तुम ही सुन ला बीबीओ तुसी भी सुन लो अल्फ आया से लाल खरीदने नू वणज कोलियां दे इत्थे पा बैठो तेनू हुक्म सी कस्तूरी खरीदने दा ढेर हिंग जवैन दे ला बैठो कुरान और सुन्नत दे मोती ते लाल हीरे विच गफलत हथों गवा बैठो की जवाब देगा उस मालिक ताई की जवाब देगा उस मालिक ताई जिदा होके ओनू भुला बैठो क्या तुसा सारे कहना वाह मदनी हुण मेरा मतलब है मौलवी मंसूर वर्गे करोड़ा होण एक मदनी ना बने और मौलवी मंसूर वर्गे लखां अरबां खरबां होण एक यासीन बलोच ना बने इन्हां लई दुआ करया करो और मौलवी मंसूर वर्गे सखम और पदम होण मौलाना अहमद हसन साजिद ना बने अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन भाई मोहम्मद अफजल साहब नु अल्लाह पाक जन्नतुल फिरदौस अता फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हाँ जी मौलाना अब्दुस्तार साहब दे अबू जी दी कब्र नु अल्लाह जन्नत दा बगीचा बना दे मौलाना भाई अफजल साहब दी कब्र नु अल्लाह मुनव्वर कर दे उच्ची आमीन कहो और सारे दोस्तां अगे अपील दुआ करो साडे मोहतरमुल मकाम पीर एजाज शाह साहब अल्लाह उन्होंने सेहत कामिला आजला अता फरमाए और मेरा यार पप्पू शाह अल्लाह पाक उन्होंने भी और दीन दे की कम करन दी खिदमत खलक करन दी अल्लाह तौफीक अता परवाने दा बेटा डिग पिया लत टुट गई दुआ करो अल्लाह इस दे बच्चे नु सेहत अता फरमाए या अल्लाह सारियां दा बहना आना सुनना सुनाना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल मंजूर फरमा अल्लाहुम्मा एक बच्ची वास्ते दुआ दी दरखास्त आई है कि बच्ची दियां अखां दी बिनाई चली गई या अल्लाह अर्श वालिया उस बच्ची दियां अखां दी बिनाई वापस लुटा दे तेरे के कोई कमी नहीं मेहरबानी फरमा दे उस बच्ची दी बिनाई वापस लुटा दे मौलाना अतीकुल्लाह उमर साहब मुबल्लिग इस्लाम अल्लाह उन्होंने सेहत कामिला आजला अता फरमा हजरत मौलाना बिलाल तबस्सुम साहब खतीब आजम गुजरांवाला अल्लाह पाक उन्होंने सेहत कामिला आजला अता फरमा या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिक नस्तगीस रब्बना इग़फिर लना व लिइख़्वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। दुआ करो मौलाना उस्मान साजिद साहब अल्लाह दे दीन दे खादिम मुबल्लिग और मुकर्रर वाइज अल्लाह ने दी जुबान च होर तसीर पैदा फरमा और मेरे मोहतरमुल मुकर्रम अजीज़म मुकर्रम बरादरम और मेरे बड़े प्यारे अजीज जिंद जान मेरे बरादर मौलाना अब्दुल्ला मुजाहिद साहब अल्लाह पाक इन्हां दे इल्म व अमल दे अंदर अल्लाह बरकतां फरमाए मौलाना उमर फारूक सिद्दीकी साहब आलिम बाअमल अल्लाह दे वली अल्लाह इन्हां दे इल्म व अमल दे अंदर इजाफा फरमा अल्लाह पूरे मजमे दियां दिली तमन्नावां पूरियां फरमा अल्लाह इस जलसे नूं निजात दा ज़रिया बना अल्लाहुम्मा आइज़ना फिद दुनिया वल आखिरा वला तुज़िल्लना फिद दुनिया वल आखिरा अंत वलियुना फिद दुनिया वल आखिरा तवफ़्फ़ना मुस्लिमीना व अलहिक़ना बिस्सालिहीन। इस जगह से मैनू एक दुआ याद आई है मेरे उस्ताद मोहतरम
حضرت مولانا حافظ عبدالرزاق سعیدی صاحب رحمتullah علیہ بڑا میری خدمت کرنی، پیار کرنا، محبت کرنی، شفقت فرمانی، اور کوئی گل ہونی تو کہنا او بے وقوفا اورا نلیکا اورا گل سن اورا عام کا، تو مینوں بڑی خوشی ہونی تسی شیر پاکستان تے شیر اسلام تے شیر پنجاب کہندے ہو، تے اونی خوشی نہیں ہوندی جنی استاداں دی اس گل تو بے وقوفا اورا ہن او کہن والیاں ہستیاں نظر نہیں آندی۔ اللہ انہاں دی قبر نو منور فرمائے۔ انہوں نے ایک باری بلایا اور بڑی محبت فرمائی، کھروڑے پکائے کھوائے، میں جس وقت ٹورن لگا بڑے پیسے، کافی ساری رقم میری جیب ہی پاتی ہے، کوئی فروخ آباد دا بندہ کول سی، حفصہ میرے نال بڑا پیار کر دے ہو، نہ اج جلسہ نہ گل نہ بات، تے تساں اینے پیسے منصور دی جیب ہی پاتے نالے کھروڑے کھوائے۔ حفصہ رو پے فرمان لگے میرے پتراں نے ادوں ستیاں ہونا ہے، جدوں ایلی تقریر ختم ہونی ہے 2 بجے 1:30 بجے 2:30 بجے 3 بجے، جدوں اینے جلسے چ میرے لیے دعا کرنی ہے ادوں میرے سکیاں پتراں نے ستیاں ہونا ہے، اس واسطے دے نال بڑی محبت کر تے تسی ایک دعا کرو۔ ہاں اللہ میرے استاد محترم حافظ عبدالرزاق سعیدی صاحب رحمتullah علیہ دی قبر نو اللہ جنت دا باغیچہ بنا۔ میرے استاد محترم حضرت مولانا محمد یحییٰ خلیق صاحب شیخ الحدیث رحمتullah علیہ دی قبر نو اللہ جنت دی کیاری بنا دے۔ حضرت مولانا محمد صدیق صاحب رچاند والے ساڑھے استاد رحمتullah اللہ انہوں نے کروٹ کروٹ جنت عطا فرما۔ حضرت مولانا محمد ادریس صاحب کوٹ سوندے والے جڑے دارالعلوم رحمانیہ منڈی فاروق آباد پڑھاندے رہے، اللہ ساڑھے استاد جی دی قبر نو اللہ جنت دی کیاری بنا دے۔ حضرت مولانا عبدالرحیم صاحب چنگ والے رحمتullah علیہ ساڑھے استاد محترم فوت ہو گئے، اللہ انہاں دی قبر نو اللہ جنت دا باغیچہ بنا دے۔ سارے دعا کرو اللہ پاک میرے پیارے والدین دیاں قبراں نو اللہ جنت دیاں کیاریاں اللہ کریم بنا دے۔ میرے دوستو استاداں دیاں گلاں یاد ہوندیاں نے، اور میں بڑا سوچنا فاروق آباد جلسہ سی اور رات تقریر میں قاری عبدالحفیظ صاحب کی تھی، باقی سارے علماء نہ آ سکے، کوئی اختلاف جہا سی، علماء نو روک دیتا گیا، قاری صاحب دا بیان ہویا، میری تقریر ہوئی، قاری صاحب دا خطاب ہویا، اور جمعہ پڑھانا سی کو صبح حضرت مولانا حافظ عبدالعلیم یزدانی صاحب رحمتullah علیہ نے انہوں نے بھی روک دیتا گیا، وہ بھی نہ آ سکے، تو افسا فرمان لگے اوہ سویرے جمعہ پڑھان واسطے آنا ہی۔ میں جمعہ پڑھان واسطے آیا اور 11:30 دا ٹائم استاد محترم شیخ الحدیث مولانا محمد یحییٰ خلیق صاحب رحمتullah علیہ ویگن دے اتے سپیکر ہارن رکھ کے نا کہ میں ہاتھ ہی پھڑ کے شیر پنجاب مولانا منصور احمد صاحب دارالعلوم رحمانیہ منڈی فاروق آباد اڈا لاریہ میں خطبہ جمعہ ارشاد فرمائیں گے۔ میں جلے سنیا میرے کنہ چ آواز پئی، استاد جی بیٹھے سن حافظ عبدالرزاق سعیدی صاحب دکان دے اندر، میں بھج کے گیا، استاد جی استاد محترم نو تسی روکو، میری اوقات کل میں ڈانگا کھاندا رہا، کل مینوں مار دے رہے نے، کل میں نہ کولو جتیاں کھادیاں کن پھڑا کے مینوں مار دے سن، نلائق شاگرد دا اعلان پہ کر دینے، استاد جی میں نہیں سن سکدا، میرے استاد محترم میرا اعلان نہ کرن، اور کوئی بچہ کردہ تے کرے نہیں تے بڑا اعلان ہو گیا۔ استاد جی نکلے دکان چوں، روک لیا ویگن نو، اب منظور اس طرح کہہ رہا جے کہ اعلان نہ میرا کرن، میں تو بیوقوف جا شاگرد ہاں، میں کل چھوٹیاں کھاندا رہا۔ تو استاد جی فرماندے نے جو مرضی کہندا رہے، مینوں خوشی ہے، میں او دا اعلان پیا کرنا جنہیں آج جمعہ پڑھانا ہے انہوں میں پڑھایا ہے۔ وہ ہستیاں کتنے چلی ہیں؟ دعا کرو مولانا محمد یحییٰ خلیق صاحب رحمتullah علیہ اللہ کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے۔ ہاں جی صحیح کہہ رہے ہیں۔ مولانا خطیب پاکستان حضرت مولانا محمد حسین صاحب شیخ پوری رحمتullah علیہ اللہ کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، اور مولانا حافظ محمد عبداللہ صاحب شیخ پوری رحمتullah علیہ اللہ کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے۔ سلطان المناظرین حافظ عبدالقادر روپڑی رحمتullah علیہ دی قبر نو اللہ منور کرے، اور مناظر اسلام مولانا محمد رفیق صاحب مدن پوری رحمتullah علیہ اللہ کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے۔ حضرت علامہ محمد مدنی صاحب رحمتullah